میرے لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، ان کی آل پر، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب اشرح لی صدری یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ قرآن پاک میں سورہ کاف میں اللہ تعالیٰ دو آدمیوں کا ذکر بیان فرماتے ہیں۔ ایک غریب جو ہر چیز سے زیادہ اپنے پروردگار سے محبت کرتے تھے، ہر چیز سے زیادہ اپنے رب سے محبت کرتا تھا، اور دوسرا مالدار شخص جس کے باغات تھے اور ہر چیز کو وہ اپنی کوشش سمجھتا تھا کہ جو کچھ بھی میں نے دنیا میں حاصل کیا ہے وہ میں نے اپنی کوشش سے حاصل کیا ہے۔ وہ مالدار شخص کہتا تھا کہ جو کچھ بھی میں نے حاصل کیا ہے وہ میں نے اپنی کوشش سے حاصل کیا ہے۔ تو ارشاد الہی ہوتا ہے کہ پھلوں سے لادے ہوئے باغات میں جب وہ داخل ہوتا تو بولا کہ یہ کبھی بھی ختم نہ ہونے والے ہیں، یہ کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتے اور کبھی قیامت قائم نہیں ہو سکتی۔ اور جب میں پروردگار کے سامنے پیش ہوں گا تو مجھے وہ اس سے زیادہ عطا کرے گا۔ تو اس کا ساتھی بولا کہ جب تم اپنے باغات میں داخل ہوا کر تو تم ماشاءاللہ ولا حول ولا قوت پڑھا کر، کہیں ایسا نہ ہو کہ تیری یہ شیخی تجھے ڈبو کر رکھ دے اور یہ سارا مال و اسباب اللہ تعالیٰ تجھ سے چھین لے، کیونکہ تکبر تو میرے اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تو اس نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے، میں مالدار ہوں، میں مالدار ہی رہوں گا، تو غریب ہے، تو غریب ہی رہے گا۔ یہ ہو بھی نہیں سکتا کہ یہ میرے باغات، یہ میرے مال و اسباب کوئی مجھ سے چھین سکتے ہے، یہ خود میں نے اپنی کوشش سے بنائے ہیں، اس میں کسی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ تو خود میں نے بنائے ہیں۔ تو اس پر اس نے کہا کہ تو غریب ہے، تو غریب ہی رہے گا، اور میں مالدار ہوں، میں مالدار ہی رہوں گا۔ تو اس پر اس غریب شخص نے کہا کہ میرا رب بڑا بے پرواہ ہے اور وہ بڑی بے نیاز ذات ہے، وہ صبح ہونے سے پہلے یہ سب کچھ آپ سے چھین سکتی ہے اور آپ کا سارا کچھ ختم ہو سکتا ہے۔ تو وہی ہوا۔ قرآن پاک فرماتا ہے، وہی ہوا، قرآن پاک فرماتا ہے کہ رات گزری اور صبح ہوئی اور سب مال اسباب سب کچھ ختم ہو گیا، اور وہ
हाय अफसोस करता हुआ हाथ मलता रह गया कि मैंने ऐसे क्यों कहा कि ये सारा मालो असबाब मैंने अपनी कोशिश से हासिल किया, मैंने ऐसे क्यों कहा, मैंने ये शिरक क्यों किया, ये शिरक मैंने क्यों किया, ये सब कुछ तो मेरे परवरदिगार का था, उसने मुझे अता किया। और वो बड़ा परेशान हुआ और अफसोस करता रहा कि मैंने इतना बड़ा शिरक क्यों किया है। तो वो गरीब शख्स जिसके पास कुछ नहीं था, सिर्फ उसका परवरदिगार पर कामिल यकीन था, वो अपने रब पर इतना कामिल यकीन रखता था कि अपनी हर चीज से बढ़कर उसे परवरदिगार की ज़ात से मोहब्बत थी। और ऐसा ही हुआ कि परवरदिगार ने उसे इतना अता किया, इतना अता किया कि ना जाने वो रिज़्क, वो माल, वो असबाब वो कहाँ से आ गए, ना जाने वो मालो असबाब कहाँ से आ गए। और रात गुजरी और सुबह वो शख्स इतना मालदार हो गया। सिर्फ रात गुजरी, कुरान पाक फरमाता है, ये मैं कोई आम बात नहीं कर रही, ये एक सूरह पाक का तर्जमा है और ये कुरान पाक फरमाता है कि रात गुजरी और वो इतना मालदार हो गया। और जैसे ही उसने ये माल पाया, उसने पहले कहा था कि मेरा रब बड़ा बेनियाज है, वो अता करने पे आए तो कुछ नहीं देखता, वो अता करता है। तो जब उसने वो माल पाया और वो सजदे में गिर गया, अल्लाह की हजूर वो सजदा रेज हुआ और उसने जितना माल था, अल्लाह ने उसे जितना माल दिया उतना ही उसने अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। सुबह जितना माल मिला उसने अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। दूसरे दिन परवरदिगार ने उसे उससे भी ज्यादा माल दिया, फिर वो माल उसने अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। दूसरे दिन भी सुबह जो माल उसको मिला वो उसने परवरदिगार की राह में खर्च कर दिया। वो जो गरीब शख्स था जिसका अल्लाह पे कामिल यकीन था और अल्लाह की ज़ात पे वो इतना तकवा रखता था कि परवरदिगार ने उसे इतना नवाजा, और वो जो मालदार शख्स था जो हाथ मलता मलता रह गया और परवरदिगार ने उस गरीब को नवाज दिया, तो सिर्फ वो परवरदिगार से मोहब्बत रखता था और किसी को अल्लाह के साथ शरीक नहीं करता था। तो तीसरी बार भी उसे इतना माल दिया गया और वो भी उसने अल्लाह की राह में खर्च कर दिया। वो भी उसने परवरदिगार की राह में तीसरी सुबह भी जो उसको माल मिला, ये वो भी उसने तीसरी सुबह भी अल्लाह के राह में खर्च कर दिया। तो हमें इस आयत मुबारका में सबक मिलता है। ये सूरत काफ की आयत है कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना ठहराएं और अल्लाह की ज़ात पे हमें कामिल यकीन होना चाहिए। और ख़ासकर हम मुसलमान हैं, हमारा अपने रब पर कामिल यकीन होना चाहिए कि वहदहू ला शरीक है, कोई उसका शरीक नहीं है। हम क्यों शिरक करते हैं? हम तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, हमें तो ये काम ज़ेब भी नहीं देते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हदायत दे और शिरक से पाक हमारी ज़िंदगी रखे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।